अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब इंशाल्लाह माशाल्लाह से ठीक ठाक होंगे इंशाल्लाह। मैं भी ठीक हूँ, बच्चे भी ठीक हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। सब खैर खैरियत से हो रहा है। बच्चे स्कूल चले गए हैं, दो छोटे बच्चे घर पे हैं और कार्टून पे लगी हुई है मेरी बेटी। और इधर ये देखें, आज रात को बारिश हुई है और सुबह सुबह सेहन का ये हाल हो रहा है। और ये मैं आपको दिखा रही हूँ, ये मैं पैरट लेके आई थी, बहुत ही खूबसूरत मुझे लगते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं ये घर पे ना। एक दफ़ा पहले भी लेके आई थी, वो दोनों मर गए थे, तो वो बस फिर इस वजह से मैंने ना अम, ये तब मुझे बहुत अफसोस हुआ था, बहुत ही मैं काफ़ी दिन उदास रही थी। कभी इनकी बंदा क्या हिफाजत करे, कैसे करे। और ये देखें फिर मैं दोबारा से ले तो आई हूँ, अल्लाह इनको खैर खैरियत से रखे। और इधर जी हमारे नाश्ते का टाइम स्टार्ट हो गया है। अब हम बनाएंगे नाश्ता और करेंगे, खाएं पिएंगे। बस सारा दिन ऐसे ही हमारा खाना पीना, सोना जागना, ये बस काम है, रूटीन है। और आप सुनाएं, कैसे हैं आप सब? और कमेंट में बताइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक भी कीजिएगा। बस ऐसे नॉर्मल सी वीडियो बनाती हूँ, एडिट करती हूँ। अभी स्टार्ट है तो आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह इम्प्रूव भी हो जाएगी ये चीज़ें भी। और जी ये मैंने फिर अंडा फ्राई करने के लिए मैंने ठंडे तवे पे ही डाल देती हूँ, फिर वो ज़रा थोड़ा आसानी से ना अच्छा पक जाता है। अगर ज़्यादा फुल तेज़ गरम करके बंदा डाले ना अंडा उसके ऊपर, तो वो जल्दी नीचे से पक जाता है, ऊपर से कच्चा रह जाता है। वैसे मैं हाफ़ फ्राई खाती हूँ, हाफ़ फ्राई मुझे अच्छे लगते हैं। तो ये तो इसकी तो बस घर में हम हाउस वाइफ का यही हाल होता है। घर में बच्चे संभाल लिए, खाना पका लिया, खा लिया, सफाइयाँ, काम शाम, कपड़े धोना, इस्त्री करना, सारा बस ऐसे ही चलता है। सारी हर हाउस वाइफ का मेरा ख्याल है यही रूटीन होती है। लेकिन बस हमने भी चैनल बनाया कि चलो जी देखते हैं, हम भी सारी दुनिया बना रही है, हम भी देखते हैं कि हमारा कैसे ये काम चलता है। अल्लाह करे आप सबको अच्छा लगे। अगर कोई कमी बेशी हो तो बताइएगा कि कैसा बना रही हूँ, कैसी वीडियो एडिट होती है। बस मैं ज़रा बिज़ी रूटीन में से ये थोड़ा सा टाइम तो निकालना पड़ता है, थोड़ा सा मुश्किल ज़ाहिर होता है। अभी स्टार्टिंग है तो स्टार्ट में तो ज़्यादा ही मुश्किल होता है। खैर ये बातें तो होती रहेंगी। तो बस मैं ये बता रही थी कि ये हम नाश्ता वाश्ता करेंगे, बच्चे स्कूल चले गए हैं तो बस फिर खाना पीना। तो फिर ये मेरे हस्बैंड ने कहा कि मैंने नाश्ता नहीं करना, तो मैंने तो दूसरा अंडा भी बना लिया था। फिर ये मैंने कहा चलो जी, ये बाहर हमारा ड्राइवर है, चलो उसको दे देते हैं खाना। तो फिर हमने चाचा को ये वाला नाश्ता दे दिया। क्योंकि मेरे हस्बैंड ने अभी करना नहीं था। लेकिन जब फिर मैं बना लेती हूँ, फिर उसके बाद वो कहते हैं कि जी मुझे अब नाश्ता दे दो। फिर मुझे उठ के दोबारा बनाना पड़ता है। लेकिन इस बार फिर मैंने कहा चलें जी, आप सो लें। अभी वो सो रहे थे तो फिर मैंने कहा चलो मैं बना लेती हूँ खाना शाना। और बस यही है, रूटीन है। खाना खा लिया, ब्रेड सेक। इस बार मैंने कहा चलो जी आज आटा भी नहीं गूंदा हुआ, तो ब्रेड अंडे का नाश्ता करते हैं। फिर आटा गूंदेंगे तो फिर रोटी बनाएंगे। वैसे ही सुबह सुबह इतना कोई हैवी भी नाश्ता करने को दिल नहीं करता, थोड़ा हम लोग लेट भी कर देते हैं, ये चाय शाय पी लेते हैं। सुबह हम उठ के वैसे चाय पीते हैं, हमारी ये रूटीन है कि सुबह 6 बजे हम लोग ना चाय पीते हैं। चाय और बिस्किट लेते हैं, कभी बॉयल एग ले लेते हैं साथ में। तो वो उसकी अभी तक मैंने वीडियो नहीं बनाई है, वो भी आहिस्ता आहिस्ता शेयर करूँगी आप सबके साथ। तो फिर ये मैंने इधर चाय रखी है। ज़ाहिर है चाय तो फिर सब ने पीनी होती है, चाय तो मेरे हस्बैंड भी पियेंगे। अभी देखते हैं वो पीते हैं या नहीं, मैं ले जाऊंगी उनकी चाय, अगर उन्होंने पीनी होगी तो वो पी लेंगे चाय। तो बस और बस फिर मेरा एक छोटा बच्चा है, ज़ाहिर है मेरा बेटा है 2 ढाई महीने का, तो वो फिर मैं उसको देखना होता है। मेरी 3 साल की छोटी बेटी है, मैं उसको ज़ाहिर है देखना होता है। और बाकी मेरी 2 स्कूल चले जाते हैं बच्चे। और
घर के काम, तो सोना जागना रूटीन बस ऐसे ही ज़ाहिर डिस्टर्ब होती है। जिनके छोटे बच्चे होते हैं उन माँ को तो पता होगा कि कैसे रूटीन होती है, रात को भी जागना और दिन में भी काम। दिन में बच्चा सोता है तो हम कहते हैं जल्दी जल्दी बस हम काम कर लें, अपने काम ख़त्म करें, और रात को तो फिर ज़ाहिर है उनके साथ हमें ड्यूटी करनी पड़ती है, बच्चों के साथ बच्चों की ड्यूटी होती है। बाकी मेरे बच्चों की रूटीन बहुत अच्छी है, सो जाते हैं आराम से। लेकिन ज़रा छोटा बच्चा होता है, उसने तो 1.5-2 तक उसने दूध पीना होता है, और वो भी फिर हर 2 घंटे बाद उसने उठ जाना होता है। वो भी कुछ दूध निकाल देना मुंह से, कुछ पीते हुए भी डंडी मार जानी, नहीं पीना। बस ऐसे फिर वो उनकी रूटीन कुछ ऐसी होती है छोटे बच्चों की। तो मेरे तो बच्चे जो है ना, वो 4-5 महीने का होता है ना बच्चा, तो वो उसकी रूटीन बन जाती है, रात को वो सोने लग जाते हैं सही से ना, फिर कोई ऐसा मसला नहीं होता। क्योंकि सीरियलैक्स स्टार्ट हो जाता है बच्चों का, तो वो फिर आसानी से बच्चे ना आराम से काफ़ी टाइम निकाल लेते हैं रात को, फिर मेरी भी नींद पूरी हो जाती है। वरना ये स्टार्टिंग के जो होते हैं ना टाइम बच्चों के साथ, वो फिर बहुत ना टफ़ होता है रात को जागना ना। और मेरी शुरू से ये आदत है कि मैं रात को जल्दी ईशा की नमाज़ पढ़ के सोना है, और सुबह मैंने फजर की नमाज़ पे उठ जाना है। और ये बीच में फिर जब हमें उठना पड़ता है तो फिर वो नींद डिस्टर्ब होती है, तो फिर हमसे नहीं फिर बस कभी सर चकराना, कभी कोई मसला, कभी कुछ मसला। तो बस ये जी, फिर मैं नाश्ता लेके आई हूँ, तो मेरे हस्बैंड ने कहा कि चलो मुझे भी नाश्ता दे दो। फिर मैंने कहा चलें, आप एक स्लाइस आप ले लें, एक स्लाइस मैं ले लेती। फिर हमने हाफ़ हाफ़ एग के साथ वो कर लिया, नाश्ता कर लिया दोनों ने। फिर जी रात को आंधी आई थी, फिर सुबह सफाइयों का काम भी ज़ाहिर था, डस्टिंग करनी थी। वो बहुत ही डस्ट हो जाती है हर चीज़ पे ना, वरना मैं डस्टिंग 1-2 दिन छोड़ भी दूँ तो कोई इतना मसला नहीं होता। लेकिन जब ज़ाहिर आंधी आती है, हवा चलती है, तो वो फिर सारी डस्ट हो जाती है हर चीज़ पे। तो ये मेरे बेटे की छोटी सी अलमारी है जो मैंने साफ़ करनी थी, ड्रा है उसके, तो मैंने उसके ये कपड़े शपड़े छोटे रखे हुए हैं। आजकल मैंने बस ये न्यू ली थी उसके कपड़ों के लिए, क्योंकि ऐसे ही बैग में रखे थे। जब से वो मेरा बेटा पैदा हुआ है ना, उसके कपड़े मैंने उसके बेबी बैग में ही रखे हुए थे। तो अब मैं जाके उसकी ये अलमारी ड्रा वाली लेके आई हूँ। मैंने कहा चलो जी, इसके तो ना इस बेचारे के कपड़े तो रखे जाए ना, वरना तो ऐसे ही बैग में पड़े हुए हैं। वो बैग भी टेबल पे पड़ा हुआ था। फिर ज़ाहिर है छोटे बच्चों की काफ़ी चीज़ें होती हैं, ग्लव्स होते हैं, सॉक्स होती हैं। आजकल तो खैर गर्मी थी, वो सॉक्स नहीं पहन रहा था, लेकिन वो ज़ाहिर है ब्लैंकेट होते हैं, पैम्पर शैम्पर, ये सारी चीज़ें फिर वो उसमें अब सारी वो ड्रा में ना चीज़ें पूरी आ गई हैं। अभी भी इसके न्यू कपड़े जो गिफ्ट में मिले हुए थे, तो वो मैंने अलमारी में रखे हुए थे। तो बस फिर मैं जी आई हूँ किचन में। मैंने कहा चाय शाय नाश्ते के बर्तन धो लेते हैं, और बच्चे के फीडर धो लेते हैं। वो मैं उसके फीडर, ज़ाहिर है सारा दिन एक दफ़ा उसने फीडर पीना है, तो मैंने उसको वॉश करके रखना है, क्योंकि वो एक्सपायर हो जाता है दूध जो डब्बे वाला होता है। तो बस वो फिर इस वजह से मैं उसे ना उसके फीडर बार बार वॉश करती हूँ। सारा दिन बस ऐसे ही है। फिर 2-3 उसके फीडर है, मैं फिर बास्केट में ना रात को धो के रख लेती हूँ, क्योंकि किचन बाहर है, मुझे बाहर ना जाना पड़े। इस वजह से मैं रात को रूम में ही केटल रखी होती है, और उसके फीडर शीडर बनाने के लिए ना वो सारी चीज़ें कमरे में ही रखी होती हैं, रूम में ही वो सारी चीज़ें। तो मैं बस उधर ही से केटल में पानी गर्म करके उसका ना फीडर बना देती हूँ रात को। तो ऐसी रात को बस मैं उसके फीडर बास्केट में रख लेती हूँ इकट्ठे करके धो के। तो उसके बाद फिर जब भी उसने उठना है 2-3 दफ़ा, या जब भी उठना है, तो वो बस मैंने उसके फीडर बना के उसको वहीं पे दे देना है। तो बस फिर जी ये फिर मैं आटा गूँदने लगी थी, क्योंकि हमने आज वैसे भी ब्रेड अंडे का नाश्ता किया था, और आटा गूँधा हुआ नहीं था। वरना ऑलमोस्ट हम लोग रोटी बना लेते हैं, कभी खैर ब्रेड अंडा भी ले लेते हैं, कभी कोई कबाब शबाब जो मैंने बना के रखे होते हैं। ये मैंने ना टूटी के साथ ही मैंने कहा चलो जी यहीं पे आटा गूँध लेते हैं, कैमरा भी पड़ा हुआ है इधर ही, आप सबको भी दिखा दूँ। लेकिन मैंने आटा गूँधते हुए मैंने इतना पतला आटा कर दिया, वो पानी ज़्यादा शायद आ गया उसमें टूटी में, मेरा कैमरे की तरफ ध्यान चला गया। इसकी रोटी जो है ना आटे की, फिर बहुत पतले आटे की मुझसे बड़ी मुश्किल से बनती है रोटी। तो इसको थोड़ी देर फ्रिज में रखूँगी, फिर इंशाल्लाह सही हो जाएगा। तो
پھر اس کی روٹی بناؤں گی. ادھر پھر میں نے گیس آ گئی تھی, گیس کا بھی ٹائم ہو گیا تھا زہرا آنے کا, تو میں نے کہا چلو جی دودھ بوائل کر لیتے ہیں. دودھ بوائل کرنے کے لیے رکھا ہے ادھر. ایک دن میں نے کیا کیا, دودھ بوائل کرنے کے لیے رکھا ہے. میں نے میرے سوٹ کا نیو ڈریس کا نا دوپٹہ جالی اتارنے لگی ہوں, تو جالی کے ساتھ لگ کے وہ سارا جل گیا. بہت ہی میرا پیارا دوپٹہ تھا. مجھے بہت افسوس ہوا کہ بھئی یہ ایسا دھیان ہوتا ہے نا کبھی کبھی انسان کا, کہیں چلا جاتا ہے اور پتہ ہی نہیں چلتا ہے کہ ہم نے نا دوپٹے سے اٹھانا ہے یا نہیں. میں اکثر مجھے بھول کے نا, مجھے یاد نہیں رہتا, پھر میرا دوپٹہ کہیں نہ کہیں سے جل جاتا ہے. بھول جاتی ہوں کہ بھی کسی اور کپڑے سے مجھے اٹھانا چاہیے ہانڈی یا دودھ کو. وہ گرم ہوتی ہے تو وہ ظاہر ہے پھر دوپٹے جو باریک ہوتے ہیں ریشمی وہ تو لگتے ہیں, تو انہوں نے تو خراب ہی ہونا ہے. تو پھر جی ادھر میں نے کہا چلو جی میں روٹی بنا دیتی ہوں. ساتھ ہی مکھیوں کا بھی ظاہر ہے, دروازہ کھلا ہو نا کچن کا تو ایسے ہی مکھیاں آتی ہیں باہر سے. تو وہ پھر آٹے کے اوپر پھر میں نے کہا چلو جی, میں یہ پتلا آٹا تھا, مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی تھی اس کی میں کیسے روٹی بناؤں. بڑی مشکل سے میں نے اس کی روٹی بیلی ہے, بیل کے میں نے بنائی ہے. پھر میں نے کہا چلو آئل لگا دیتی ہوں, پراٹھا ہی بن جائے گا. اس کی شکل تو کچھ بہتر لگے گی نا. تو بس پھر روٹیاں بنانا مجھے بہت مشکل لگتا ہے کبھی کبھی, جب یہ مجھ سے خراب ہو یا آٹا صحیح نہ گوندا ہو نا. جیسے آج میرا آٹا بہت خراب ہوا ہے, بہت ہی پتلا ہو گیا تھا, پانی زیادہ ڈل گیا تھا تو وہ اس وجہ سے نا پتلا ہو گیا آٹا, اور بڑی مشکل سے میں نے اس کی روٹیاں بنائیں. تو وہ تھوڑی دیر فریج میں ذرا زیادہ دیر پڑا رہے تو ٹھیک رہ جاتا ہے, پھر تو ٹھیک ہو جاتا ہے, نارمل ہو جاتا ہے, پھر بڑی اچھی روٹی بنتی ہے. لیکن اگر ایسے آٹا ہو نا تو وہ پھر بس کچھ لوگ تو خیر بڑے ایکسپرٹ ہوتے ہیں, جیسا بھی آٹا ہو روٹی بڑی اچھی ان کی ہوتی ہے. لیکن مجھ سے نا پتلے آٹے کی روٹی نہیں بنتی, مجھے بڑی مشکل ہوتی ہے پھر. تو بس جی میں نے پھر یہاں پہ آئل لگا دیا. میں نے کہا بھئی باہر ڈرائیور نے بھی روٹی کھانی ہے, اس کی بھی میں نے روٹیاں بنائی. اس کی تو میں نے بڑی بڑی اور موٹی موٹی بنا دی تھی, وہ تو کھا لیتا ہے, اس کو کوئی نہیں. وہ تھوڑا جو ہے نا بوڑھا سا ہی ہے بس, تو وہ پھر اس کی ایج ہے تو وہ پھر موٹی روٹی بھی آرام سے کھا لیتا ہے. بلکہ وہ کہتا ہے کہ مجھے آپ نا روٹی موٹی بنا کے دیا کریں. تو میں پھر بس اس کی ایسی روٹی بنا دیتی ہوں. پھر جی میں نے اپنے بچوں کو ادھر نہلا دیا, چھوٹے بچے کو. میں نے کہا یہ پھر آرام سے سو جائے گا تو میں اپنے باقی کے کام کر لوں گی. ظاہر کپڑے استری کرنا دھونا یہ سارا کام, روز کپڑے دھلتے ہیں, آٹومیٹک مشین ہے لیکن نہ روز ہی دھل جاتے ہیں جو بھی ہوں. تو میں نے اپنے بیٹے کو ادھر سلا کے پھر میں نے نا ادھر رکھا فرائی پین. میں نے کہا چلو جی اب میرے بچے اسکول سے آ گئے ہیں, ان کے لیے میں نے بنا کے رکھا تھا یہ مٹیریل بیسن والا. آپ لوگ بھی بناتے ہیں, آپ بتائیے گا ضرور کمنٹ باکس میں کہ یہ نان پکوڑا کون کون بناتا ہے. میں تو بناتی ہوں, ہمارے گھر میں نان آ جائے نا تو میں جو بچ جاتے ہیں نا میں اسے فریج میں رکھ دیتی ہوں, ٹھنڈے مطلب ٹھنڈے کیا فریج میں رکھ دیتی ہوں تاکہ خراب نہ ہو. پھر میں اس کے بعد نا اس کو مٹیریل بناتی ہوں یہ بیسن کا, جیسے پکوڑوں کا مٹیریل ہوتا ہے نا, آلو پیاز اور بیسن یہ چیزیں ڈال کے. تو میں پھر میں نے کہا چلو جی اب بچے آ گئے ہیں, کل والے نان پڑے ہوئے, ظاہر نان منگوائے تھے جب شامی انڈا والا بنایا تھا مٹیریل. تو میں نے کہا پھر چلو جی میں اس کے نا نان پکوڑا بنا دیتی ہوں. تو میں نے اس کے نا نان پکوڑا کا مٹیریل بنا کے رکھ دیا تھا, تو وہ پھر اب میں نے نان کے اوپر لگا کے اس کو آئل میں فرائی کر دینا. تو میں نے کہا چلو جی بچے یہ کھائیں گے. تو آپ لوگ بھی بتائیے گا کیسے بچوں کے ساتھ. میں تو بچوں کے اوپر تھوڑی سختی بھی کرتی ہوں, ہر چیز ان کو دیتی ہوں لے کے جو وہ چاہتے ہیں, لیکن میں ان کے اوپر تھوڑی سی سختی زیادہ کر دیتی ہوں کہ بھی مجھے ہوتا ہے کہ بس کوئی دوسرا میرے بچوں کو کوئی کچھ نہ کہے. آپ لوگ بتائیں کہ بچوں کے ساتھ سختی پتہ نہیں, ویسے تو میرا اپنا یہ خیال ہے کہ بچوں کے ساتھ تھوڑی سختی ہونی بھی چاہیے کہ کوئی دوسرا ان کو کوئی کچھ نہ کہے. بس جو ماں باپ کی سختی ہوتی ہے نا وہ برداشت ہو جاتی ہے, جو دوسروں کی ہوتی ہے نا وہ نہیں برداشت ہوتی. وہ بچے بھی نہیں کرتے ہیں اور ماں باپ سے بھی نہیں برداشت ہوتی کہ کوئی دوسرا ہمارے بچوں کو کچھ کہہ دے. تو اس لیے نا میرا تو ماننا یہی ہے کہ ماں باپ اپنے بچوں کو نا خود ہی اپنے اتنا ڈسٹینس پہ رکھیں لوگوں سے کہ کوئی دوسرا کچھ نہ کہے, اور ان کو اتنی تمیز بھی ہو. یہ نہ ہو کہ اگر ہمارے دل میں ڈر ہو کہ کوئی دوسرا ہمارے بچوں کو کچھ نہ کہے تو ہمارے بچے ان کو تنگ کرتے پھریں. ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے, بچوں کو ایک لمٹ میں رکھنا چاہیے.
خیر جی میرے بچے تو خیر بہت ہی اچھے ہیں، شکر الحمدللہ بہت ہی اچھے ہیں، جو بھی کہوں کہنا بھی مانتے ہیں، اور میں بھی ان کی ہر خواہش پوری کرتی ہوں، جو ان کو چاہیے ہوتا ہے میں کبھی انکار نہیں کرتی۔ لیکن ہاں بس میں یہ اس بات پہ سختی ضرور کرتی ہوں کہ ان کو نا ایک لمٹ میں رہنا ہے، ایک تمیز کے ساتھ رہنا ہے۔ ان کے اسکول میں بھی اکثر میں جاتی ہوں نا کبھی پی ٹی ایم میں، تو ان کی ٹیچرز بھی ان کی بڑی تعریفیں کرتی ہیں کہ بہت ہی نا آپ کے بچے بہت ہی اچھے ہیں اور ڈیسنٹ ہیں، مطلب وہ کسی کو ایسے نا خواہ خواہ کا بچے جیسے ہوتے ہیں نا ایک دوسرے کو مارنا، وہ نہیں، اپنی بہن بھائیوں میں آپس میں وہ کر لے، لیکن دوسروں کے ساتھ وہ ہمیشہ تمیز کے ساتھ ہی بچے رہتے ہیں۔ مجھے یہ بڑی بلیسنگ لگتی ہے اپنے بچوں سے کہ میرے بچے کسی کو کچھ نہیں کہتے ہیں۔ خیر بچوں کا ایسا ہی ہونا چاہیے۔ بعض اوقات ہم لوگ دیکھتے ہیں کہیں جاتے ہیں، لوگوں کے بچے بڑے ہی وہ نا مطلب چیزیں اٹھا کے ادھر ادھر پھینکنا، یا کوئی نہ کوئی، بس ہر کسی کی اپنی ہوتی ہے اور مائیں ان کو روکتی ٹوکتی نہیں ہیں، تو یہ چیز بہت بری لگتی ہے، یہ چیز اچھی نہیں ہوتی۔ میرا تو خیال ہے کہ ماؤں کو نا تھوڑا سا سختی کرنی چاہیے اس بات پہ کہ وہ کہ بچے نا اس طرح دوسروں کو کم از کم اریٹیٹ نہ کریں۔ تو جی بس یہاں پر مٹیریل بچ گیا تھا، تو میں نے سوچا کہ چلو جی اس کے 2-3 پکوڑے بننے ہیں، میں اس کو رکھ کے کیا کروں گی، میں نے اس کے پھر پکوڑے بنا دیے۔ تو میں نے یہ اپنے جو اسکول سے آئی ہیں بچے، تو میں نے ان کے لیے میں نے کہا یہ نان پکوڑا بنا کے ان کو دے دیتی ہوں، پھر ظاہر ہے ان کے قاری صاحب کا ٹائم ہو جانا ہے، ان کی ٹیوشن کا ٹائم ہو جانا ہے، تو پھر ان کو نا کھانے کا ٹائم نہیں ملنا رات تک۔ تو یہ پھر میں ان کے لیے پلیٹس لے آئی تھی، میری چھوٹی بیٹی بھی ساتھ ہی پھر بیٹھ جاتی ہے، ان کے ساتھ کھانا شانا کھاتی ہے۔ تو بس پھر میں یہ ویڈیو ایڈٹ کر رہی ہوں، تو میں پیچھے سے میری بیٹی بیٹھی ہوئی ہے اپنے